अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। बीस्ट की ब्यूटी तमीम किस्त नंबर 7। शाहज़र अपनी माँ को अच्छी तरह से जानता था, इसलिए उसने सलीम से कह दिया था कि वो कोई जहेज़ वगैरह नहीं देगा। उसे बस मुतीबा चाहिए और चंद रिश्तेदारों और दोस्तों की मौजूदगी में सादगी से निकाह करना चाहता है, और फिर वो उसे अपने साथ इस्लामाबाद ले जाएगा, क्योंकि उन्होंने ज़्यादा दिनों की छुट्टियाँ नहीं ली थी, इसलिए उसे जल्दी जाना होगा। लेकिन वो अकेले नहीं जाना चाहता, मुतीबा को अपने साथ लेकर जाना चाहता है। सलीम इसकी बात मान गया था और शादी की तैयारियां शुरू कर दी गई थी। शाहज़र के लाख मना करने के बावजूद भी सलीम ने काफ़ी सारे लोगों को निकाह में आने की दावत दे डाली थी। निकाह से चंद दिन पहले ही शाहज़र को इस्लामाबाद से बुलावा आ गया, जिसकी वजह से उसे फ़ौरन से इस्लामाबाद जाना पड़ गया था। लेकिन वो कह कर गया था कि वो निकाह से 1-2 दिन पहले आ जाएगा। मुतीबा बहुत खुश थी, इसके होंठों से तो मुस्कुराहट जुदा ही नहीं हो रही थी जब से इसकी बात शाहज़र से तय हुई थी, क्योंकि अब इन सब से उसे छुटकारा मिलने वाला था। एक नई और ख़ूबसूरत ज़िंदगी उसके आगे मुंतज़िर थी। ऐसी खूबसूरत ज़िंदगी जो उसने कभी ख्वाब में ही देखी थी, और इसकी अब ये ख्वाहिश पूरी होने वाली थी। हदीका भी कुछ दिनों से नोट कर रही थी कि पिछले कुछ दिनों से मुतीबा बहुत खुश दिखाई देने लगी है, जिस पर आज बिलाखिर हदीका ने उससे उसकी इस मुस्कुराहट की वजह पूछ ही ली। इसने शर्माते हुए अपनी मंगनी और फिर शादी की बात बता दी। ये सुनकर हदीका का दिल उदास हो गया था। इन लोगों ने क्या सोच रखा था, लेकिन बाज़-औक़ात वो नहीं होता जिसकी हम ख्वाहिश रखते हैं। शायद मुतीबा इनके फ़ारिस के नसीब में नहीं लिखी थी। इसकी खुशी को देखकर हदीका ने अंदाज़ा लगा लिया था कि मुतीबा इस रिश्ते से बहुत खुश है। हदीका ने ठंडी आह भरी थी। फिर वह मुस्कुराते हुए बोली, मुबारक हो बहुत बहुत। अल्लाह ताला तुम्हें ढेरों खुशियों से नवाजे। हमेशा खुश रहो, कभी भी कोई गम ना देखो। हदीका ने दिल से दुआ दी थी, जिस पर मुतीबा की आंखें भीग गई। अरे, तुम रो रही हो? नहीं भाभी, बस ये सोच रही हूँ कि शादी के बाद मैं इस्लामाबाद चली जाऊंगी, और फिर मैं आपको, सिमी को और बाकी सबको बहुत मिस करूंगी। पगली हो तुम बिल्कुल। हदीका इसकी बात सुनकर हंसते हुए बोली, अब तुम हमेशा के लिए तो यहाँ रहने से रही ना। एक ना एक दिन तो तुमने बिलाखिर शादी करके अपने असल घर तो जाना ही था ना। तुम उदास मत हो, जब भी दिल करे हमारे घर के और दिल के दरवाजे हमेशा ही तुम्हारे लिए खुले होंगे। तुम बेधड़क आ सकती हो यहाँ पर। भाभी, मुतीबा इसके गले लग गई थी। हदीका इसकी मोहब्बत पर मुस्कुरा दी। कुछ याद आते ही वो हदीका से अलग हुई और अपनी उंगलियां मंडोड़ते हुए दोबारा गोया हुई। वो, भाभी मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है। हाँ हाँ मेरी जान, कहो क्या कहना है। तुम्हें इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। वो भाभी, जैसा कि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि 1 साल तक मुझे यहाँ पर जॉब करनी है, और अगर मैंने ये जॉब किसी वजह से छोड़ दी तो मुझे बदले में अब्दुल्ला सर को 50 लाख रुपए देने होंगे। क्योंकि अभी मुझे सिर्फ 1.5 महीना ही हुआ है और मुझे ये जॉब छोड़नी पड़ रही है, तो क्या आपसे मेरी सिफारिश कर सकती हैं कि वो मुझे कुछ वक्त की मोहलत दे दें, ताकि मैं इस रकम को बंदोबस्त कर सकूं? प्लीज़। वो इल्तिजाया हुई। ऐसे मत कहो मुतीबा, हदीका ने उसे डांटा। अच्छा ये बताओ, लड़का कौन है? वो मेरी भाभी का भाई है। भाभी का? हदीका हैरान हुई। लेकिन जी, वो भाभी से बहुत अच्छे हैं। उन्होंने हमेशा ही मुझे प्रोटेक्ट किया है और हर बार ही मुझे अपनी बहन के जुल्म और गज़ब से बचाया है। वो मेरे लिए मुहाफ़िज़ और दोस्त की तरह थे। मैं मजबूर हुई इनसे शादी के लिए। अगर मैं मजबूर ना होती तो मैं भाभी के भाई से शादी ना करती। लेकिन मेरे लिए ये शादी करना बहुत ज़रूरी है। इस घर से और भाभी से छुटकारा पाने के लिए मुझे ये सब कुछ करना पड़ रहा है। क्या मतलब? मैं समझी नहीं। मुतीबा ने हदीका को अपनी पूरी कहानी सुना डाली। वो अपनी भीगी हुई आंखें साफ करते हुए दोबारा बोली, मुझे डॉक्टर बनने का बहुत शौक था। अपनी मंजिल से बस चंद कदम के फासले पर थी कि भाभी ने मुझसे मेरी मंजिल दूर कर दी। इससे मैं चाहती हूँ कि मैं इस घर से निकल जाऊँ। इधर मेरा दम घुटता है, वहाँ मेरा कोई भी अपना नहीं है, भाई भी नहीं। वो अपने होंठ भींचते हुए कर्व के साथ बोली, भला कोई भाई इतना पत्थर दिल भी हो सकता है? आप ही बताएं। मैंने इन्हें अपना भाई नहीं बल्कि अपना बाप माना था। लेकिन आगे के अल्फाज उसके मुंह में नहीं रह गए और मुतीबा बिलक बिलक कर रो पड़ी। हदीका की आंखें भी इसकी कहानी सुनते हुए भीग गई थी। उसने आगे बढ़कर उसे गले से लगा लिया। उसने अपना कंधा और सहारा मिलता ही मुतीबा बिलक बिलक कर रो दी। इसके आंसुओं को जैसे रास्ता मिल गया था। वो इतने सालों का गुबार आज निकाल रही थी।
हदीका ने भी उसे खुलकर रोने का मौका दिया था ताकि इसके दिल का गुबार और बोझ हल्का हो। हदीका इसकी पीठ से लाते हुए बोली, मैंने तुम्हें सिर्फ बहन कहा ही नहीं है, बल्कि दिल से माना भी है। तुम फिक्र न करो, मैं पापा से बात करूंगी। इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा। थैंक यू भाभी, उसने नम आंखों से हदीका को देखते हुए कहा। मेरी दुआ है कि तुम एक अच्छी जिंदगी गुजारो। हदीका उसके सर पर हाथ रखते हुए बोली, हमेशा खुश रहो, अब कभी भी कोई गम ना देखो। तुम्हारा लाइफ पार्टनर हमेशा तुम्हारा सहारा बने, बस यही मेरी दुआ है। तुम फिर कभी कोई गम ना देखो। शुक्रिया भाभी। मुतीबा एक बार फिर से इसके गले लगी, जिस पर हदीका मुस्कुरा दी। हदीका को इसके भाई पर शदीद गुस्सा आ रहा था कि भला कोई भाई इतना संगदिल भी होता है और लापरवाह भी होता है। कोई भाई भला ऐसे कैसे कर सकता है इसकी सगी बहन के साथ। अपना कर्ज उतारने के लिए उसने अपनी मासूम बहन को ही काम पर लगा दिया। हद थी वैसे। हदीका ने फैसला कर लिया था कि मुनासिब वक्त देखकर वो हदात अब्दुल्ला से मुतीबा की इस परेशानी पर बात करेगी। सुमामा आज नानी के घर गया हुआ था और हदीका ने ड्राइवर को उसे लेने भेजा था। मुतीबा ने सोचा कि जब तक सुमामा आ जाए तब तक वो चहलकदमी कर ले। वो लॉन में चली गई। लॉन बहुत ही बड़ा और बेहद खूबसूरत था। वहाँ लगे रंग बिरंगे खूबसूरत फूल मुतीबा को अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहे थे। उसे बचपन से ही बागबानी का शौक रहा था, लेकिन घर में जगह ना होने की वजह से अपनी यह ख्वाहिश उसे अपने दिल में ही दबानी पड़ी। इसका भी बड़ा दिल करता था कि इसके घर में भी ऐसा ही खूबसूरत लॉन होता और वो इन खूबसूरत फूलों को हर रोज़ खुद पानी देती, इनकी सफाई और देखभाल करती। लेकिन बेचारी ये किस्मत। वो ये सब बस ख्यालों में ही सोच सकती थी। वो बेख्तियार पौधों को पानी देते माली की तरफ बढ़ी थी। क्या मैं इन्हें थोड़ी देर के लिए खुद पानी दे सकती हूँ प्लीज़? इसने माली को देखते हुए पूछा। वैसे ही मासूम सी शक्ल बनाकर बोली, जिस पर माली बेचारा उसे इनकार ही ना कर सका। जी ज़रूर। हाँ, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। उसने सर को झुकाते हुए इसका शुक्रिया अदा किया। इसकी इजाज़त पाते ही उसने झट से इसके हाथ से पानी का पाइप ले लिया और फिर वो पौधों को पानी देने लगी। वो माली की तरफ देखते हुए बोली, जो होनक बना इस दीवानी लड़की को देख रहा था और पानी को देते हुए वो बेइंतहा खुश हो रही थी। आप जाएं और जाकर दूसरा काम करें, मैं ये सब संभाल लूँगी। माली तो खुश हो गया कि चलो इस काम से तो जान छूटी मेरी। वो ये हुक्म पाते ही फ़ौरन से 9-11 हो गया। अब मुतीबिया को खुली छूट मिल रही थी। वो पाइप के बीच में उंगली डालकर पूरे पौधों को पानी का फव्वारा दे रही थी। ऐसा करते हुए वो बच्चों की तरह खुश हो रही थी, जैसे कोई पसंदीदा खिलौना मिल गया हो। इस काम की वजह से उसके कपड़े भी गीले हो चुके थे। फारिस किताब लिए खिड़की के पास आया और पर्दे हटाकर वो लॉन को देखने लगा, क्योंकि जब से उसने गार्डन को छोड़ा था अब से वो बस इसकी देखभाल करते हुए माली को देखता था। क्या है वो अच्छे से ये सब कुछ कर रहा है कि नहीं। वो यहीं से खड़े होकर माली को सब हदायत देता था, जबकि माली का वक्त था कि गार्डन की सफाई और पौधों को पानी देने का, तो वो स्टडी रूम से उठकर यहाँ आया था। लेकिन इस सुहाने मंजर को देखकर इसका तो मुंह ही खुल गया। वो पागल दीवाना सी लड़की पौधों के ऊपर पानी का फवारा देते हुए खुद भी उछल कूद कर रही थी, जैसे वो बारिश के पानी में नहा रही हो। ये लड़की यहाँ मेरे गार्डन में क्या कर रही है और माली कहाँ है? उसे यहाँ पर आने को किसने दिया? उसे इस लड़की पर शदीद गुस्सा आ रहा था। वो इसकी हर चीज़ में अब इन्वॉल्व होना शुरू हो चुकी थी। उसने किताब टेबल पर पटकी और फ़ौरन से कमरे से निकलकर लॉन की तरफ चला गया। टेरेस पर हदात अब्दुल्ला और फातिमा बैठे चाय पी रहे थे और साथ में पानी देते मुतीबा को भी देखकर मुस्कुरा रहे थे। बहुत ही कम अरसे में उन्हें यह लड़की बहुत अजीज हो गई थी। वो जान चुके थे कि इससे इनके घर की रौनक वापस आ सकती है। वो दोनों दिलचस्पी से इस लड़की को देख रहे थे, जो इस घर में ऐसे रहती थी जैसे अपना ही घर हो। बहुत प्यारी बच्ची है ना? फातिमा ने उसे देखते हुए कहा। हाँ बिल्कुल, अल्लाह इसे हमेशा खुश रखे। बहुत ही कम अरसे में ये मुझे भी अजीज़ हो गई है अपने बच्चों की तरह। हाँ बिल्कुल सही कहा आपने। फातिमा ने इनकी बात से इत्तफाक करते हुए कहा। वो अपने ही ख्यालों में गुम पौधों को पानी दे रही थी, तभी पीछे से आकर फारस गुस्से से चीखा। तुम्हें किसने इजाज़त दी है यूँ मेरे लॉन में घुसने की? हिम्मत भी कैसे की तुमने? फारस की धाड़ पर अपने ख्यालों में गुम पानी देती मुतीबा डर कर उछली थी। वह जो ही मुड़ी, हाथ में पकड़ा पानी के पाइप का रुख फारस की जानिब हो गया और वो इस पानी से भीगता चला गया। अपनी ये हालत देखकर उसके सदमा हुआ था। हदाद साहब और फातिमा ने फारस की आवाज़ सुनकर इन दोनों को देखा था। इन दोनों का भी मुंह खुल गया था ये मंजर देखकर। मुतीबा ने जब देखा कि इसके पकड़े हुए पानी के पाइप से सामने वाला बंदा भीग रहा है, तब कहीं जाकर उसे होश आया। उसने जल्दी से पाइप का रुख मोड़ दिया।
فارس پورا کا پورا بھیگ چکا تھا اور اب وہ اپنے کپڑوں کو دیکھ رہا تھا جن سے پانی تیزی سے ٹپک رہا تھا۔ اوپس! اس نے دایاں ہاتھ اپنے ہونٹوں پر رکھ دیا۔ سوری، ویری سوری، وہ میں نے آپ کو دیکھا نہیں تھا۔ فارس نے سر اٹھا کر خونخوار نگاہوں سے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھا۔ فارس کے چہرے سے پانی کی بوندیں گر رہی تھیں۔ اس کے پورے بال بھی پانی سے بھیگ چکے تھے جنہیں اس نے بڑی احتیاط کے ساتھ سیٹ کیا تھا، لیکن اب ان کا حلیہ بگڑ چکا تھا۔ بال بھیگ کر پیشانی سے چپک چکے تھے۔ اپنی یہ حالت دیکھ کر دل چاہتا کہ ایک زبردست تھپڑ لگا دے اس لڑکی کو جس نے اس کے سارے کپڑے گیلے کر دیے تھے اور بال بھی۔ وہ بھی آدھا گھنٹہ پہلے ہی تو نہا کر نکلا تھا، لیکن اس بے وقوف لڑکی نے دوبارہ سے اسے پانی سے نہلا دیا تھا۔ آئی ایم سوری، وہ غلطی سے ہو گیا۔ مطیبہ نے جلدی سے پانی کا پائپ پھینک دیا۔ فارس کھا جانے والی نظروں سے اس لڑکوں کو گھور رہا تھا۔ ٹیرس پر بیٹھے حداد صاحب اور فاطمہ اس منظر کو دلچسپی سے دیکھ رہے تھے۔ وہ اپنے ہاتھ سے اپنے چہرے سے پانی ٹپکتا ہوا صاف کرتا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے میرے لان میں گھسنے کی؟ میرا لان؟ اس نے فارس کے الفاظ دہرائے۔ اچھا، تو یہ آپ کا لان ہے؟ مطیبہ اس کی بات سمجھتے ہوئے اسے دیکھ کر بولی، جو اسے کھا جانے والی نگاہوں سے مسلسل گھورے جا رہا تھا۔ تو یہ آپ کا لان ہے؟ ہاں، وہ غصے سے بولا۔ غصہ کیوں ہو رہے؟ میں کون سا جان بوجھ کر یہاں آئی تھی؟ مجھے کیا پتا تھا کہ یہ آپ کا لان ہے؟ آپ مجھے بتائیے کہ کہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یہ مسٹر فارس حداد عبداللہ کا لان ہے اور یہاں پر مطیبہ جمال احمد کا آنا منع ہے؟ دکھاؤ مجھے وہ بورڈ جہاں پر یہ لکھا ہوا ہے۔ اس کا جواب سن کر فارس لاجواب ہو گیا تھا۔ آئندہ تو مجھے یہاں نظر نہیں آؤ، سمجھے تم؟ جس کام کے لیے آتے ہو وہی کرو، زیادہ دوسروں کے معاملات اور ان کی چیزوں میں دخل اندازی کرنے کی کوشش مت کرو۔ آئی بات سمجھ میں؟ آج کل تم بھابھی کے ساتھ کچھ زیادہ ہی فرینک ہونے کی کوشش کر رہی ہو۔ مطلب؟ مطیبہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ مطلب تم اچھی طرح سے جانتی ہو، میں جانتا ہوں کہ تم میری بھابھی کو میرے خلاف پٹیاں پڑھا رہی ہو۔ آئندہ میرے پرسنل میٹر سے اور میری پرسنل لائف سے خود کو دور ہی رکھو۔ آئی بات سمجھ میں؟ اس کی بات پوری سننے کے بعد مطیبہ سمجھ گئی کہ اس لڑکے کو اصل غصہ کس بات کا ہے۔ وہ دل ہی دل میں مسکرائی۔ دور رہو مجھ سے اور میرے معاملات سے۔ فارس جانے کو پلٹا تو مطیبہ بولی، میں نے کون سا غلط کہا ہے؟ ٹھیک ہی تو کہا ہے۔ اس کا جواب سن کر فارس کے قدم تھم سے گئے تھے۔ وہ غصے سے پلٹا اور اس کی طرف بڑھا، جس پر مطیبہ ڈر کر چند قدم پیچھے کو ہی۔ وہ تھوک نکل کر اس کو دیکھنے لگی جو شدید غصے میں اور زیادہ بھیانک لگتا تھا۔ مطیبہ کو سچ میں اس سے بہت خوف آتا تھا۔ کیا ٹھیک ہے؟ ہاں بولو، جواب دو، وہ اس کے پاس آ کر بولا۔ اس کے قریب آنے پر وہ ڈر سی گئی تھی۔ وہ 2 قدم پیچھے کو ہوئی۔ مطیبہ آخر ہمت کرتے ہوئے بولی، یہی کہ آپ کو بھی جینے کا حق ہے، جو کسی غیر لڑکی کے غم میں اپنی زندگی برباد نہیں کرنی چاہیے آپ کو۔ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے، بار بار نہیں۔ انسان کو بہادر ہونا چاہیے تاکہ وہ مشکلات کا ڈٹ کر بخوبی مقابلہ کر سکے۔ وہ ہمت کر کے وہ سب کچھ کہہ گئی تھی، یہ سوچے بغیر کہ اس کا کیا ری ایکشن ہوگا، لیکن اسے یہ سب کہنا ہی تھا کیونکہ وہ خود سے اور کسی اور سے یہ وعدہ کر چکی تھی کہ اسے احساس دلائے گی اس بات کا کہ وہ غلطی پر ہے۔ اس کی پوری بات سننے کے بعد وہ غصے سے 2 قدم اس کی طرف بڑھا، جس پر مطیبہ مزید ڈر کر 2 قدم پیچھے کو ہوئی۔ تمہارا کیا مطلب اس بات کا کہ میں بزدل ہوں؟ ہاں؟ وہ اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے گویا مطیبہ سے پوچھ رہا تھا۔ ہاں، مطیبہ کے منہ سے فوراً سے نکلا تھا، جس کا اندازہ ہوتے ہی وہ جلدی سے بولی تھی، نہیں، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ فارس کو غصے میں آتے دیکھ کر مطیبہ نے جلدی سے اپنی بات کی تصحیح کی، لیکن وہ تو غصہ ہو چکا تھا۔ میرا مطلب تھا کہ بکواس بند کرو تم اپنی۔ اس کی بات مکمل سنے بغیر ہی فارس اس پر دھاڑا تھا، جس پر مطیبہ ڈر گئی۔ وہ انگلی سے اسے وارن کرتے ہوئے بولا، خبردار جو تم نے آئندہ مجھے بزدل بھی کہا تو۔ فارس جانے کو پلٹا تو وہ پھر سے بول پڑی، وہ مطیبہ ہی کیا جو بات سمجھ ہے، وہ ہمیشہ سے وہی کہتی اور کرتی تھی جو اس کا دل چاہتا تھا۔ آپ بزدل ہی ہیں، اگر آپ بزدل نہیں ہیں تو پھر کیا ہے، جس نے لوگوں کے ڈر سے خود کو ایک کمرے میں بند کر کے رکھا ہوا ہے۔ آپ بہادر ہوتے تو باہر نکل کر لوگوں کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر ڈٹ کر ان کا مقابلہ کرتے، لوگوں کو اور ان کی باتوں کو فیس کرتے۔ یہ حادثہ تو کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتا تھا، تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ انسان جینا ہی چھوڑ دے؟ یہ سوچ کر کہ باہر نکلوں گا تو لوگ میرے چہرے کا مذاق اڑائیں گے، تو کیا انسانوں کی باتوں کی وجہ سے وہ جینا چھوڑ دے، خود کو کمرے میں بند کر دے؟ کیا یہی ہے ان سب کا واحد علاج؟ نہیں، یہ ان سب کا علاج نہیں ہے، وہ اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، جو خاموش کھڑا اسے تک رہا تھا۔ لیکن آپ میں تو کانفیڈنس کی کمی ہے، آپ لوگوں سے ڈرتے ہیں، آپ کو لوگوں کو فیس کرنا ہی نہیں آتا، آپ اس طرح
इस बच्चे کی طرح ہے جسے چلنا تو آتا ہے لیکن وہ چلنے سے ڈرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ کوئی مسیحا آئے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے چلنا سکھائے۔ وہ ڈرتا ہے کہ کہیں خود سے چلنے کی وجہ سے وہ گر نہ جائے۔ وہ اپنے پاؤں پر بھروسہ نہیں رکھتا، اس لیے ڈرتا ہے کہ وہ اگر خود سے چلا تو کہیں گرا، لیکن گر کر اٹھنا ہی تو کمال ہے۔ نیچے سے سیڑھیاں چڑھ کر ہی تو انسان بلندی پر پہنچتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جس انسان کو خود پر بھروسہ نہیں ہوتا وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ کسی کی مدد کے منتظر رہنے کے بجائے خود پر بھروسہ کر کے اٹھ کھڑے ہوں اور سہارا ڈھونڈنے کے بجائے کسی اور کا سہارا بن جائے، یہی کمال ہے۔ جو خود پر اور اللہ پر بھروسہ کرتا ہے نا، اللہ اسے کبھی بھی مایوس نہیں لوٹاتا۔ اللہ آپ کی مدد کرے۔ یہ کہہ کر مطیبہ وہاں سے چلی گئی کیونکہ گاڑی سمامہ کو لے کر آ گئی تھی۔ اس کی باتیں سن کر حداد، عبداللہ اور فاطمہ کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ کتنی ہی دیر تک فارس اپنی جگہ ساکت و جامد کھڑا رہا۔ اس کی کہی گئی باتیں جیسے ان کے دل میں پیوست ہو گئی تھیں۔ کتنی ہی دیر تک وہ کھڑا وہیں مطیبہ کے کہے ہوئے الفاظ کو سوچتا رہا تھا۔ اس کے دل کے اندر کہیں سے اس خواہش نے اچانک ہی انگڑائی لی تھی۔ ہاں، میں بھی اب جینا چاہتا ہوں، اس خوبصورت دنیا کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ ہاں، زندگی ایک بار ہی ملتی ہے اور میں اسے اچھے طریقے سے جینا چاہتا ہوں۔ ہاں، اب میں مزید اپنی زندگی کسی اور کی وجہ سے برباد نہیں کروں گا۔ میں خود کے لیے اور اپنا کے لیے جیوں گا۔ جو مجھ سے پیار کرتے ہیں، مجھے اب جینا ہے۔ وہ ایک فیصلہ لے چکا تھا۔ رات کے کھانے پر فارس کو کھانے کی میز پر پہلے سے بیٹھا دیکھ کر سب کو حیرت ہوئی تھی۔ انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا یہ سب سچ ہے جو وہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ ان 4 سالوں میں یہ پہلی بار ہوا تھا کہ فارس کسی کے بلانے اور کہنے کے بغیر ہی خود سے وہاں کھڑا آ کر بیٹھا تھا۔ انہیں یوں لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی ایک خواب ہے۔ یوں سب کو خود کو تکتا پا کر اب فارس کنفیوز سا ہونے لگا تھا۔ کیا آپ لوگ مجھے اس طرح سے کیوں گھور رہے ہیں؟ فارس بلاخر جھنجھلا کر بولا، جس پر سب نے اپنی اپنی مسکراہٹ دبا لی۔ کچھ بھی نہیں بیٹا، بس ایسے ہی۔ آج تمہیں کھانے کی میز پر دیکھ کر ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے۔ فاطمہ کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ کیا کچھ بھی؟ پہلے بھی تو میں یہیں پر بیٹھ کر آپ لوگوں کے ساتھ کھانا کھاتا تھا، اب ایسا کیا ہو گیا؟ وہ سخت جھنجھلاہٹ کا شکار تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب حداد صاحب نے کہا تمہیں کوئی بھی نہیں دیکھا۔ چلو بھائی، چلو خاموشی سے سارے کھانا کھاؤ تم۔ فارس اب سر جھکا کر کھانا کھانے لگا۔ حداد، عبداللہ اور فاطمہ نے مسکرا کر فارس کو دیکھا اور پھر ایک دوسرے کو۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ سب آج مطیبہ کی کہی گئی باتوں کا ہی اثر تھا جو آج فارس ان کے ساتھ کھانا کھانے آ گیا تھا۔ کاش کہ مطیبہ 4 سال پہلے آ جاتی ان کی زندگی میں تو آج فارس کی یہ حالت نہ ہوتی۔ لیکن اب بھی کچھ نہیں بگڑا تھا، بہت کچھ ٹھیک ہو سکتا تھا، کیونکہ جو کام کوئی بھی نہ کر سکا وہ مطیبہ کی باتوں نے کر دکھایا تھا۔ سچ میں اس کے الفاظوں میں ایک جادو تھا جو سامنے والے کو اپنے سحر میں جکڑ لیتا تھا۔ موقع اچھا دیکھ کر حدیقہ نے مطیبہ کے بارے میں ان سب کو سب کچھ بتا دیا، اس کے ساتھ ہوئے ظلم و زیادتیاں جو کہ اس کے بھابھی نے اس کے ساتھ کی تھی۔ یہ سب سن کر ان سب کو بہت دکھ اور افسوس ہوا تھا۔ فاطمہ کا دل تو مزید اس لڑکی کے لیے نرم ہو گیا تھا، اس کے اوپر ہوئے ان ظلم و ستم کے بارے میں جان کر۔ اتنی پیاری اور معصوم بچی پر اتنا ظلم، کیسی سنگ دل ہے یہ عورت جو اتنی پیاری سی بچی کو بچپن سے ہی اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بناتے آ رہی ہے۔ کوئی خوف خدا بھی نہیں ہے ان کے اندر۔ کوئی اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے بھلا؟ مجھے تو اس کے بے حس بھائی پر شدید غصہ آ رہا ہے، کتنا بے حس اور ظالم ہے، ذرا شرم اور احساس نہیں ہے اس کے اندر۔ اپنا قرضہ اتارنے کے لیے اس نے اپنی معصوم بہن کو کام پر لگا دیا، حد ہوتی ہے ویسے۔ حدیقہ نے موقع جان کر مطیبہ کی منگنی اور پھر نکاح کی بات بھی بتا دی تاکہ وہ حداد عبداللہ سے 50 لاکھ روپے کے بارے میں بات کر سکے۔ مطیبہ کے نکاح کا سنتے ہی منہ کی طرف نوالا لے کر جاتے فارس کا ہاتھ رکا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر حدیقہ کو دیکھا تھا جو انہیں یہ بات بتا رہی تھی۔ اس ہفتے تو مطیبہ کا نکاح ہے، ابھی اپنی بھابھی کے بھائی کے ساتھ۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا نوالا واپس پلیٹ میں رکھ دیا۔ بھوک تو جیسے مر گئی تھی یہ خبر سن کر۔ نہ جانے کیوں سے یہ سب سن کر بہت برا محسوس ہو رہا تھا، نہ جانے دل میں ایک بے چینی سی محسوس ہو رہی تھی، جیسے وہ کسی کو کھو نہ دے، جیسے وہ کھونا نہ چاہتا ہو۔ اس نے کھانے سے ہاتھ کھینچ دیا۔ یہی ہاتھ حال حداد، عبداللہ اور فاطمہ کا بھی تھا۔ وہ کیا سوچے بیٹھے تھے اس لڑکی کے بارے میں، لیکن خیر جو خدا کو منظور۔ پاپا، اس نے کہا تھا کہ آپ اسے کچھ وقت دیں تاکہ وہ آپ کے 50 لاکھ روپے کا انتظام کر سکے۔
حداد صاحب عتیقہ کی بات کاٹتے ہوئے پھر دوبارہ گویا ہوئے۔ ارے نہیں نہیں بہو، وہ تو میں نے اس لیے یہ شرط رکھی تھی تاکہ اس بار جو کوئی ٹیوٹر سماما کو پڑھانے آئے تو وہ بیچ میں باقی ٹیوٹر کی طرح یہ جاب چھوڑ کر نہ چلی جائے، بس اسی لیے میں نے یہ شرط رکھی تھی۔ تم فکر نہ کرو، میں اس بچی سے خود بات کروں گا۔ فارغ سے مزید کچھ اور نہ سنا گیا، وہ کھانا ادھورا چھوڑ کر کمرے سے چلا گیا تھا۔ یہ تو اس بچی کے لیے اچھا ہی ہوگا کہ وہ اپنی ظالم بھابھی کے ظلم و ستم سے بچ جائے گی، فاطمہ کہنے لگی۔ ہم سے جو ہو سکا ہم اس بچی کے لیے کریں گے۔ اس بچی نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہے، اب ہمارا فرض ہے کہ ہم بھی اس کے لیے کچھ کریں۔ سب نے حداد صاحب کی بات سے اتفاق کیا تھا۔ کمرے میں آتے ہی فارس اپنے کمرے کی چیزیں اٹھا کر پھینکنے لگا۔ نہ جانے اسے غصہ کس چیز کا تھا، مطیبہ کی نکاح کا سن کر یا پھر کسی اور چیز کا۔ ایک بار پھر سے دھوکا، وہ غصے سے بولا۔ بڑے بڑے دعوے کر رہی تھی کہ وہ مجھ سے شادی کرے گی، اب کہاں گئے وہ دعوے؟ سب جھوٹ تھا، وہ سب ڈرامہ تھا۔ اس نے صرف اور صرف دولت کی خاطر مجھ سے شادی کے لیے حامی بھری تھی، اسے مجھ میں کوئی بھی دلچسپی نہیں تھی۔ لعنت ہے مجھ پر جو میں اس کے بارے میں مثبت سوچنے لگا تھا۔ وہ خود کو اب لعنت ملامت کرنے لگا۔ مجھے کیا ہے، میں کیوں اس کے بارے میں اتنا سوچ رہا ہوں؟ میری بلا سے وہ جہاں بھی چاہے اور جس کسی سے بھی شادی کرے، میں کیوں اس کے لیے اتنا پریشان ہو رہا ہوں؟ وہ خود کو سمجھاتا بجھاتا اسٹڈی روم میں چلا آیا اور ایک کتاب اٹھا کر اسے پڑھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن بے سود۔ اس نے پھر کتاب زور سے بند کر دی۔ نہ جانے کیوں وہ بہت بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ اس کی کیا وجہ تھی، وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ وہ کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے لاشعوری طور پر مطیبہ جمال احمد کو سوچنے لگا اور اس کی کہی گئی باتوں کو۔ اب اس کا دل بھی مچلنے لگا تھا، باہر نکل کر ایک خوبصورت دنیا کو قریب سے دیکھنے کا۔ 4 سال تک اس نے خود کو کمرے میں بند کر کے سوائے خود کو اذیت دی، نہ کہ اس سے عشل مراد کا کچھ بگڑا تھا۔ تکلیف اسے اور اس کے اپنوں کو ہی جھیلنی پڑی تھی۔ اب اسے پچھتاوا ہو رہا تھا۔ دل سے کہیں سے یہ آواز آئی تھی کہ مطیبہ صحیح کہہ رہی تھی، اس طرح سے تو میں نے خود کو ہی سزا دی تھی، لیکن اب اور نہیں ہوگا، اب سہن نہیں کرنا۔ اس نے ایک فیصلہ لیا تھا۔ کوکب کی والدہ جمیلہ بیگم ہر روز کبھی گھر آ کر تو کبھی فون کر کے کوکب کا دماغ چاٹ رہی تھی کہ وہ کسی بھی طرح سے کر کے یہ شادی رکوا دے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ مطیبہ کی شادی شاہزر سے ہو۔ کوکب انہیں مطمئن کر رہی تھی کہ وہ اپنی کوششوں میں لگی ہوئی ہے، وہ تسلی میں رہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن جمیلہ بیگم مطمئن ہو ہی نہیں رہی تھی۔ ان کا تو دن اور رات کا سکون غارت ہو گیا تھا۔ وہ انگاروں پر لوٹ رہی تھی جب سے ان دونوں کی بات طے ہوئی تھی۔ کوکب نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ شادی سے پہلے ہی کوئی نہ کوئی فساد کھڑا کر دے گی جس کی وجہ سے یہ شادی نہیں ہو پائے گی۔ تھوڑی ہی صحیح، لیکن جمیلہ بیگم مطمئن ضرور ہو گئی تھی، کیونکہ اسے اپنی چالاک اور مکار بیٹی کے پلان پر پورا بھروسہ تھا کہ جو کچھ بھی وہ کہتی ہے نا، بالآخر اسے کر کے ہی دم لیتی ہے۔ آج موسم بہت خوشگوار تھا، آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے، بارش کسی بھی وقت ہو سکتی تھی۔ مطیبہ جب عبداللہ ہاؤس پہنچی تو اتفاق سے آج سبھی گھر پر ہی موجود تھے۔ مطیبہ سماما کو ٹی وی لاؤنج میں پڑھانے بیٹھ گئی۔ حدیقہ سہانے موسم کو دیکھتے ہوئے پکوڑے بنانے کی تیاری کر رہی تھی، کیونکہ ایسے موسم میں سبھی کباب اور پکوڑوں کی فرمائش کرتے تھے۔ مطیبہ سماما کو جب پڑھا رہی تھی تب اچانک سے گرج چمک کے ساتھ بارش برسنا شروع ہو گئی۔ وال کلاک پر تیزی سے بارش کی گرتی ہوئی بوندوں کو دیکھ کر مطیبہ سے مزید خاموش ہو کر بیٹھا نہ گیا۔ وہ سماما کی کتابیں بند کرتی فوراً سے باہر کو بھاگ گئی اور ساتھ میں سماما بھی اس کے پیچھے ہی بھاگ نکلا۔ پری میں بھی آ رہا ہوں۔ فارس اپنے گلاس ونڈو سے پردے ہٹائے لان میں برستی ہوئی بارش کو اداسی سے دیکھ رہا تھا۔ اس حادثے نے اس سے سب کچھ چھین لیا تھا، ورنہ اس حادثے سے پہلے تو وہ بھی بارش کو خوب انجوائے کرتا تھا۔ اسے بارش میں بھیگنا بہت پسند تھا۔ وہ اکثر اپنی ماں سے ڈانٹ بھی کھاتا تھا کیونکہ وہ بارش میں بھیگنے سے اسے روکتی تھی، اس لیے کہ فارس کو جلد ہی ٹھنڈ لگ جاتی تھی اور پھر بارش میں بھیگنے کا نتیجہ یہ نکلتا کہ وہ 2 سے 3 دن تک بستر پر پڑا رہتا۔ پرانی یادیں تازہ کرتے ہوئے وہ ہلکے سے مسکرایا۔ نہ جانے کتنے عرصے بعد یہ بھولی بسری مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ گلاس ونڈو سے ہٹتا اس نے مطیبہ اور سماما کو وہاں پر آتے دیکھا۔ مطیبہ اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے آنکھیں بند کیے مسکراتی ہوئی بارش میں بھیگتی گول گول چکر کاٹ رہی تھی۔ تبھی سماما بھی اس کے پاس چلا۔ پری میں بھی آ گیا۔ اوئے میرے لٹل پرنس، وہ مسکرائی۔ اب مطیبہ اپنی ہتھیلی میں بارش کا پانی جمع کرتی اور پاس کھڑے بارش میں بھیگتے سماما کے چہرے پر دے مارتی، جس سے وہ دونوں کھلکھلا کر ہنستے۔
अब वो दोनों भागते बारिश में भीगते हुए एक दूसरे को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। इन दोनों को यूं बारिश में भीगते और एंजॉय करते देखकर फारिस का भी बेख्तियार दिल चाहा कि वो भी बाहर निकलकर बारिश एंजॉय करे, लेकिन फिर सोचा कि कैसे। वो भी आज बारिश को महसूस करना चाहता था, बस किसी भी तरीके से। तब मुतीबा को देखकर उसके पास एक आइडिया आया। हाँ, वो उसे डांटने के बहाने बाहर आ सकता है। वो ग्लास विंडो से हटता बाहर लॉन में निकल आया, जहाँ पर वो दोनों बारिश को एंजॉय कर रहे थे। वो इन दोनों के सर पर आन खड़ा हुआ, जो बारिश में भीगते उछल कूद कर रहे थे। अब वो दोनों इसे देख रहे थे, जो बारिश में भीग रहा था। ये क्या हरकत है? हाँ, वो मुतीबा को डांटते हुए बोला। क्या? कौन सी हरकत? किस हरकत की बात कर रहे हैं आप? जाहिर है हम जिंदा इंसान हैं, तो हरकत तो करेंगे ना। इसका जवाब सुनकर वो दांत पीसते हुए बोला, मैं इस हरकत की बात कर रहा हूँ। क्यों बच्चे को बारिश में भिगो रही हो? जानती हो ना कि बच्चों को बारिश में नहाने से जल्दी सर्दी लग जाती है। मैं उसे ज़बरदस्ती नहीं लेकर आई, वो कंधे उचकाकर लापरवाही से बोली। ये खुद आए हैं, पूछ लें। मुतीबा अपने चेहरे से बारिश का पानी साफ करते हुए बोली। सुमामा ने जल्दी से सर अस्पात में हिलाया। हाँ चाचू, हम बारिश में एंजॉय कर रहे हैं, आप भी आए ना। सुमामा, चलो अंदर, वरना ठंड लग जाएगी। वो सुमामा की बात नज़रअंदाज करते हुए बोला। नहीं चाचू प्लीज़, बहुत मज़ा आ रहा है, मैंने नहीं चलना अंदर। मैं उधर परी के साथ बारिश को एंजॉय करूँगा, बल्कि आप भी आ जाएं हमारे साथ। बारिश अल्लाह ताला की तरफ से तोहफ़ा और रहमत है, और हमें इस रहमत से फ़ायदा उठाना चाहिए। मुतीबा उसे देखकर मुस्कुराते हुए बोली। चलो सुमामा। मुतीबा ने अब सुमामा का हाथ पकड़ लिया और वह दोनों वहाँ से आगे को भाग गए। रुको, सुनो, मैंने कहा रुक जाओ, अंदर चलो। पीछे से बेचारा फारिस चिल्लाता रह गया, लेकिन इन दोनों ने उसकी एक न सुनी। ये लड़की खुद को समझती क्या है? मेरी कोई बात सुनती क्यों नहीं? मुझे यानी फारिस हदात अब्दुल्ला के हुक्म को इग्नोर कर दिया। ये लड़की आखिर मुझसे डरती क्यों नहीं है? वो झुंझला उठा। अब वो बेचारा वापस अपने कमरे में चला आया ताकि वो चेंज कर सके, क्योंकि वो बारिश में भीग चुका था। अगर थोड़ी देर और रुकता तो वो बीमार पड़ जाता। मुतीबा और सुमामा काफ़ी देर तक बारिश में भीगते रहे। तब हदीका ने इन दोनों को अंदर बुलाया। मुतीबा मुकम्मल भीग चुकी थी। हदीका ने उसे अपना एक नया सूट देते हुए कहा कि वो ये कपड़े चेंज कर ले, कहीं उसे ठंड न लग जाए। मुतीबा ने हदीका के दिए हुए कपड़े पहन दिए और अब वो किचन में चली आई थी, जहाँ पर हदीका पकौड़े बनाने की तैयारी कर रही थी। मुतीबा ने उसे हटाते हुए कहा, भाभी आप हटें यहाँ से, आज मैं आप सब लोगों के लिए प्याज के पकौड़े बनाऊंगी, और देखना ये आप लोगों को बहुत पसंद आएंगे। वह हदीका को देखकर मुस्कुराते हुए बोली। लेकिन मुतीबा भाभी प्लीज़ करने देना मुझे, अब आप यहाँ से जाएं और मुझे ये सब करने दें। हदीका को उसकी ज़िद के आगे हथियार डालने पड़े। अगर वो इन्हें अपना समझ रही थी तो हदीका भी उसे इसी तरह से ही ट्रीट करती थी कि जैसे ये घर और वो सब लोग उसके अपने हों। वह मुस्कुराती हुई किचन से निकल गई। मुतीबा ने प्याज के पकौड़े बनाए, शामी कबाब भी फ्राई किए और साथ में चटनी भी बना दी। अब उसने चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ा दिया। चाय तैयार हुई तो वो सब कुछ उस ट्राली में सजाए ट्राली घसीटती हुई बाहर चली आई। वो सब लोग लॉन में बैठे थे। बारिश अब थम चुकी थी और वो मौसम को एंजॉय कर रहे थे। फारस अपने कमरे में ही था। बेटा तुमने उसे काम पर क्यों लगा दिया? अब तो वो हमारी मेहमान है। फातिमा हदीका से कहने लगी। मामा मैंने बहुत कहा था, लेकिन उसने मेरी एक नहीं सुनी। तभी मुतीबा वहाँ ट्रॉली घसीटते हुए आई और कहने लगी। जी आंटी, भाभी बिल्कुल सही कह रही है, मैंने इन्हें ज़बरदस्ती किचन से निकाला था। मुतीबा अब प्याज के पकौड़ों की प्लेट और शामी कबाब टेबल पर रखने लगी। अरे वाह, खुशबू तो ज़बरदस्त आ रही है। हमारी बेटी ने क्या बनाया है? हदाद अब्दुल्ला पकौड़ों को देखते हुए बोले। कप में चाय डालती मुतीबा मुस्कुरा कर बोली, सर मैंने आप लोगों के लिए प्याज के पकौड़े बनाए हैं। अरे वाह, प्याज के पकौड़े? भाई तुमने तो आज हमारी अम्मा की याद दिला दी। वो भी जब बारिश होती थी ना तो हम सब के लिए प्याज के पकौड़े बनाती थी। हदाद अब्दुल्ला की बात सुनकर सब मुस्कुराए। मुतीबा ने सबके सामने रखे कप में चाय डाल दी। सुमामा भी खेल छोड़कर अब वहाँ आ गया था। सब ने बारी बारी एक एक पकौड़ा खाने के लिए उठा लिया था। हदाद अब्दुल्ला पकौड़ा मुंह में डालते ही बोल पड़े। वाह भाई, क्या ज़बरदस्त पकौड़े बनाए हैं तुमने। कसम से आज तो अम्मा की सचमुच में याद ताज़ा कर दी तुमने। हदाद साहब के सामने चाय का कप रखते मुतीबा खुश होकर बोली। शुक्रिया सर। हदाद अब्दुल्ला इसके सर पर हाथ रखते हुए बोले। मुझे सर की बजाय तुम अंकल या फिर पापा कह सकती हो। जी अंकल। फातिमा ने कहा। आओ बेटा तुम भी हमारे साथ बैठ जाओ। हाँ हाँ आओ मुतीबा।
हदीका ने उसे अपने साथ वाली कुर्सी पर बैठने का कहा, जिस पर वो इन सब का शुक्रिया अदा करते हुए बैठ गई। ये लम्हा सबके लिए बहुत यादगार था। उसे कभी भी फैमिली के साथ मिलकर यूं बैठकर खाना खाना नसीब नहीं हुआ था, लेकिन आज इन सब के साथ मिलकर यूं बैठकर खाने से उसे बहुत अच्छा लग रहा था। उसे सही मानों में एहसास हुआ था कि फैमिली का होना किस नेमत से कम नहीं है, और इन सब ने उसे हमेशा से ही प्यार और मोहब्बत दी थी। वह इन सब से मोहब्बत करने लगी थी, एक फैमिली की तरह। वो अब सबको हंसते मुस्कुराते देखकर खुद भी मुस्कुरा दी। सब पकोड़े, कबाब और चटनी के साथ पूरा पूरा इंसाफ कर रहे थे। वाह बे मुतीबा, तुम्हारे हाथ के जायके के तो क्या ही कहने। बहुत लाजवाब पकोड़े बनाए हैं तुमने। अनस एक पकोड़ा मुंह में डालते हुए बोले। थैंक यू अनस भाई, मुतीबा खुश होकर बोली। तभी फारिस इन सब को ढूंढता हुआ वहाँ चला आया। वहाँ आकर देखा कि यहाँ तो इन सब ने महफिल जमाई हुई है। वो पकौड़ों, कबाब और साथ में चाय के साथ लुत्फ उठा रहे थे और साथ में हंसी मजाक भी कर रहे थे। माहौल बड़ा ज़बरदस्त बनाया हुआ था इन सब ने। वो जाने को पलटा तो हदीका ने पुकार लिया, अरे फारिस, तुम भी आओ ना। देखो, मुतीबा ने आज हम सब के लिए प्याज के पकौड़े बनाए हैं, बहुत मज़े के हैं, तुम भी खाकर देखो। मुतीबा उसे देखने लगी। उसे पक्का यकीन था कि वो इनकार करके वापस चला जाएगा, लेकिन फिर मुतीबा के साथ सबको ही शौक लगा था ये देखकर कि ना सिर्फ फारिस वहाँ इनके साथ बैठ गया था, बल्कि अब वो पकौड़े भी खाने लगा था। सबको हैरत के साथ खुशी भी हुई थी। फारिस बदल रहा था, जिसका इन्हें अब अंदाज़ा और एहसास हो रहा था। वो अपनी पिछली ज़िंदगी की तरफ लौट रहा था, और ये सब कुछ मुतीबा की कोशिशों से मुमकिन हो रहा था। फारिस को भी मुतीबा के बनाए हुए पकौड़े बहुत पसंद आए थे। सब पकौड़े खाने के साथ साथ बातें भी कर रहे थे। फारिस को आज महसूस हुआ था कि उसने अपनी ज़िंदगी के कीमती 4 साल यूं ही बर्बाद कर दिए थे। उसने बेकार में ही अपने ये साल बर्बाद किए। इतनी मोहब्बत करने वाली फैमिली थी इसके पास, मगर इसने जाने अनजाने में खुद के साथ साथ अपनी इस प्यारी फैमिली को भी दुख और तकलीफ़ें पहुंचाई थी, जिसे अब सोचकर वो बहुत गिल्टी फील कर रहा था। हदाद साहब ने मुतीबा को देखते हुए कहा, मुतीबा बेटा, मुझे हदीका ने तुम्हारे निकाह की बात बताई, बहुत बहुत मुबारक हो। चाय पीती मुतीबा का हाथ रुका था। उसने अपना सर उठाकर बारी बारी सबको देखा, जो उसे देखकर मुस्कुरा रहे थे सवाए फारिस के। फारिस ने हाथ में पकड़ा कबाब का टुकड़ा वापस प्लेट में रख दिया था, क्योंकि ये सब सुनकर उसकी भूख मर चुकी थी। अब से पहले को ये सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था, अब उससे इस माहौल से कोफ्त होने लगी थी। दिल चाहा कि वो फ़ौरन से अपने कमरे में भाग जाए। हदाद अब्दुल्ला पास बैठी मुतीबा के सर पर शफकत से हाथ रखते हुए मोहब्बत से बोले, बेटा, इन पैसों की बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। मैंने तो वो शर्त यूं ही रखी थी ताकि तुम सुमामा की पढ़ाई को बीच में छोड़कर बाकी ट्यूटर्स की तरह चली न जाओ। बस यही वजह थी उस शर्त की। हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, और तुम मुझे अपनी बेटी की तरह अजीज़ हो। जैसे अनस, फारिस, हदीका और सुमामा मुझे अजीज़ हैं, इसी तरह तुम भी मुझे अजीज़ हो। मुतीबा की आंखें भर आई थी हदाद साहब की ये बात मोहब्बत देखकर। फातिमा भी इस गुफ्तगू में हिस्सा लेते हुए बोली, हाँ बिल्कुल, और हम अपनी बेटी को खुद अपने हाथों से रुखसत करेंगे। मुतीबा का दिल भर आया। उसके दिल ने गवाही दी थी, ये सब कितने अच्छे हैं, काश कि ये मेरी असल फैमिली होती। सब मुस्कुरा कर इसे देख रहे थे। फारिस इन सब में बिल्कुल ही खामोश रहा था। थोड़ी ही देर में मुतीबा उठ खड़ी हुई। वो इन सब से इजाज़त लेते हुए बोली, अच्छा, अब मैं चलती हूँ, आज काफ़ी लेट हो गई हूँ। वो अपना बैग कंधे से लटकाती अपनी चादर कंधों पर ठीक करती उन्हें कहने लगी, बेटा, तुम घर कैसे जाओगी? ड्राइवर को एक इमरजेंसी पड़ गई थी, जिसकी वजह से वो तो छुट्टी करके घर चला गया। अब तुम कैसे घर जाओगी? फातिमा ने फिक्रमंदी से पूछा। वह मुस्कुराई थी इनकी फ़िक्र देखकर। आंटी, आप फिक्र न करें, मैं रिक्शे या टैक्सी से चली जाऊंगी। नहीं बेटा, मौसम अच्छा नहीं है और आजकल के हालात भी ठीक नहीं हैं। ड्राइवर होता तो तुम्हें छोड़ आता। अब ऐसे मौसम में तुम अकेली घर के जाओगी? हदीका ने भी फिक्रमंदी से कहा। मुतीबा मम्मा ठीक कह रही हैं, ऐसे ख़राब मौसम में तुम्हें रिक्शा और टैक्सी कहाँ मिलेगी? हदाद साहब ने कहा, बेटा तुम फारिस के साथ चली जाओ, वो तुम्हें तुम्हारे घर ड्रॉप कर आएंगे। मुतीबा ने करंट खाकर सामने बैठे फारिस को देखा। बाकी सब ने भी फारिस को देखा था। खुद के फारिस भी शौक सा अपने बाप को देखने लगा कि वो क्या कह रहे हैं। 4 साल तक वो कभी भी घर के गेट तक नहीं गया, और इसके पापा उसे मुतीबा को इसके घर ड्रॉप करने का कह रहे हैं। नहीं अंकल, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद चली जाऊंगी। मुतीबा जल्दी से बोली, कोई ज़रूरत नहीं है। हदाद अब्दुल्ला ने कहा, तुम मेरी बेटी हो और मैं अपनी बेटी को यूँ अकेला और इस ख़राब मौसम में अकेला नहीं जाने दे सकता। तुम हमारी जिम्मेदारी हो। जाओ फारिस, मुतीबा को छोड़ा, बच्ची अकेली कैसे जाएगी?
وہ سمامہ کو پڑھانے یہاں آتی ہے تو ہمارا فرض ہے کہ اسے بڑا حفاظت اس کے گھر تک چھوڑیں۔ آج ڈرائیور نہیں ہے تو تم اسے چھوڑ کر آؤ۔ حداد عبداللہ نے فارس کو حکم دیا۔ فارس کچھ نہ بولا، بس خاموش سا کھڑا رہا، یعنی کہ وہ جانا نہیں چاہتا تھا۔ تبھی فارس کو خاموش دیکھ کر انس نے گاڑی کی چابیاں اٹھا لی۔ پاپا رہنے دیں اسے، میں چھوڑاتا ہوں مطیبہ کو۔ چلو مطیبہ۔ جی انس بھائی۔ مطیبہ جانے کے لیے جو ہی پلٹی، فارس اسے اپنے بھائی کو جاتا دیکھ کر بول پڑا، کیونکہ اسے بالکل بھی مناسب نہیں لگ رہا تھا کہ وہ اپنے پاپا کا حکم ٹال دے اور اس کا بھائی اسے چھوڑنے جائے۔ بھیا میں چھوڑ آؤں گا، وہ سر جھکا کے آہستہ سے بولا جیسے کوئی سن نہ لے، لیکن سب نے ہی سن لیا تھا۔ ان سب کو یقین نہیں تھا کہ فارس اس کے لیے مان جائے گا، لیکن وہ مان گیا تھا۔ ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ڈول گئی۔ وہی مطیبہ اس کا جواب سن کر کہ وہ اسے چھوڑ جائے گا ڈر گئی تھی۔ اس کی گرفٹس اپنے بیگ کی سٹرپس پر مضبوط ہوئی تھی، کیونکہ وہ اس ہٹلر سے ڈرتی تھی، جانے کب وہ غصے میں آ جائے۔ بھیا چابی۔ فارس نے انس کے آگے اپنی ہتھیلی پھیلائی تو انس نے مسکراتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر گاڑی کی چابی رکھ دی۔ چابی دیتے ہی وہ آگے بڑھ گیا۔ مطیبہ نے ان سب کو دیکھا اور آخر میں حدیقہ کو دیکھ کر اپنی بیچارگی سی شکل بنا لی، جیسے کہہ رہی ہو، بھابھی مجھے آپ کے ہٹلر دیور سے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ حدیقہ نے اسے مسکراتے ہوئے آل دا بیسٹ کہا تھا۔ مطیبہ نے سر جھکاتے ہوئے آہستہ سے انہیں خدا حافظ کہا اور ڈرتی ڈرتی آگے بڑھ گئی۔